कौन है बिग ब्रदर? आप हो। आप उस बिग ब्रदर को जानते हैं? ये वो बिग ब्रदर है जो कभी सामने नहीं आते। बिग ब्रदर के नाम पे बदमाशी तो नहीं हो रही? आपको इस चीज का पता है? जब से ये इनके खिलाफ काम हुआ है तो दूसरे अदालों को कान थड़ गए। पहले तो बताएं, ये वहां से डिपोर्ट होके आए हैं, क्या होके आए हैं? एक मनगणन खानी है। 6 दिन पहले ही मुझे टिकट आ गई थी। जो वहां पर रिपोर्टिंग हुई, मुर्तजा अली शाह साहब ने भी रिपोर्ट किया। वो कई बोकस स्पोर्ट थी। मुर्तजा अली शाह साहब बड़े ऑथेंटिक रिपोर्टर है। भाई है जी, अच्छे इंसान है, बड़े उनकी अच्छी इन्फॉर्मेशन है, लेकिन कई चीजें उनको नहीं हकीकत पसंद थी। अब ये जो तमाम बेलें हो रही हैं, बेल्स जितनी भी इनको मिल रही हैं, और ये क्या बिग ब्रदर करवा रहे हैं? अस्तगफिरुल्लाह, कहाँ पे व्हाट्सएप ले गए हो? अल्लाह का वास्ता जी। इससे पहले क्या अदलिया पे एतमाद नहीं था आपको और आपके छोटे भाई को? ओ यार भाई, वो हमारे लिए बड़े इज्जत का मुकाम है, ठीक है, उनके नीचे ही सब कुछ है। अब ये अंदाजा है कि रजब को इंसाफ मिल जाएगा। उन्होंने बताया अदालों की डोमेन में रहना चाहिए। वकील सारे परेशान, ये- सब लोग ये- परेशान। आप ये- बगैर नंबर प्लेट की गाड़ी लेके देखिए। अदालत के अंदर। सोशल मीडिया इसलिए मैं कहता हूँ झूठ होता है। लेकिन मेरे साहब, जो आपके छोटे भाई हैं वो भी सोशल मीडिया स्टार हैं, तो इसका मतलब क्या झूठ बोलते हैं वो सारा कुछ? नहीं, जो मैं अपनी दिखाते बात हैं। करूंगा, मुझे मेरे से आप बात का सवाल पूछे। किसी बिग ब्रदर ने अगर आपको कभी काबू कर लिया तो? ऐसी की तहसील लोगों की, जो मेरे मुल्क का खैर ख्वाह है मैं उसका ताबेदार, जो मेरे मुल्क का दुश्मन है उसकी ऐसी की तहसील। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है ज़ुहैब भट्ट और आप देख रहे हैं दिल की बात ज़ुहैब भट्ट के साथ। बिग ब्रदर्स का बहुत शोर शराबा है। बिग ब्रदर्स हर जगह अपने छोटे भाई को बचाने के लिए पहुंच जाते हैं। कुछ छोटे भाई रोते रोते बताते हैं कि किस तरह हमारे बड़े भाई यानी कि बिग ब्रदर्स ने आगे हमारी जान बचाई। बिग ब्रदर की बात ही कर रहे हैं, लेकिन बिग ब्रदर से अभी कुछ अर्सा पहले एक आपने खबरें सुनी जिनमें 14 साल कैद बामुशक्कत हुई एक बिग ब्रदर को, जिस बिग ब्रदर ने अपने छोटे भाई को कहां से कहां पहुंचा दिया। लेकिन छोटे भाई की शरारतों की वजह से, छोटे भाई की कुछ नादानियों की वजह से बिग ब्रदर भी फंस गए और बिग ब्रदर को 14 साल कैद बामुशक्कत हुई और छोटा भाई भी जेल के पीछे है। अब एक बिग ब्रदर की जिक्र जिसका हमने शुरू किया। बिग ब्रदर के बारे में जानने के लिए मैंने अपने दोस्त, अपने बड़े प्यारे भाई मलिक ज़मान को दावत दी है, क्योंकि आजकल ये भी खबरों में बिग ब्रदर के नाम से मशहूर हो रहे हैं। कोई कहता है ये बिग ब्रदर है, कोई कहता है इनका कोई बिग ब्रदर है। तो ये बिग ब्रदर्स का मामला क्या है, ज़मान भाई से पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़मान। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी। कौन है बिग ब्रदर? आप हो। मैं तो आपका भाई हूँ। तो भाई किसको कहते हैं? बिग ब्रदर को नहीं, नहीं ये बिग ब्रदर एक बंदा, मलिक साहब, अभी तो पहले आप वाले पे बाद में आएंगे। पहले एक बंदे ने रो रो के बताया, सुना आपने उसका पूरा? हाँ, मैंने सुना पूरे था। पाकिस्तान ने अब तो हाँ, सुन मैंने लिया। सुना था। हम भी उसका केस स्टडी कर रहे थे, उसके बारे में जाके पूछ रहे थे, बातें हो रही थी कि ये क्या माजरा है, क्यों हुआ। मैं उससे मिला भी हूँ, आपको पता है, मैं भी डकी भाई से मिला था वहां पर। उसी जगह पे सरफराज चौधरी साहब ने मिलवाया था मुझे डकी भाई से, और डकी भाई ने, अब मैं उनके नाम खुल के ले रहा हूँ क्योंकि अब तो हर बंदा इसके बारे में जानना चाहता है, न्यूज़ की जीनत बन गए हैं ये। तो डकी भाई जिनसे हैं, उस वक्त मैंने उनसे पूछा आपको दवाई मिल रही है? उन्होंने कहा मिल रही है। मैंने कहा आपको किसी ने मारा? उन्होंने कहा नहीं मारा। सामने बैठे हुए थे सरफराज जोई साहब, आगे वो बैठे हुए थे डकी भाई। अब ये दोनों साहबान के दरमियान में जो बातचीत हुई वो भी मैंने सारी देखी। मुझे ऐसा तो कुछ लगा नहीं, लेकिन हाँ, एक जो कहते हो बंद का जो एक वो होता है, ट्रॉमा होता है, वो उनके चेहरे पे बिल्कुल था। लेकिन उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं की, तमाम चीज़ें क्लियर की। लेकिन जब मैंने उनका पॉडकास्ट सुना, मैंने सुना कि वो रो रहे हैं और उन्होंने बताया कि क्या क्या हुआ, थप्पड़ मारे गए, ये किया गया, वो किया गया। आपने सुना, आपको कैसा लगा? नहीं, तकलीफ दे तो था, लेकिन ऐसा हुआ था? हाँ, हुआ था। अच्छा, ये बताएं कि ये जो बिग ब्रदर जिनका जिक्र उन्होंने किया, आप उस बिग ब्रदर को जानते हैं? देखिए, मैं एक आपको बात बताऊं, मैं बड़ा खुला डुला सा बंदा हूँ बिल्कुल ठीक है, और बड़ी खुली डुली बातें करता हूँ। ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह, हमें फख्र है अपने बिग ब्रदर्स पे। ये कौन है? हमें वो अपने बिग ब्रदर से इतना फख्र है कि आज उन्हीं की वजह से हमारा पाकिस्तान बचा हुआ है। ठीक है। अगर वो ना होते ना तो आज हमारा पाकिस्तान ना होता। और मैं बड़े डंके की चोट पे कहता हूँ, वी आर प्राउड, हमें उन पे फख्र है। और ऐसे अगर बिग ब्रदर्स ये वो बिग ब्रदर्स हैं जो कभी सामने नहीं आते ना, बिल्कुल सामने ना ठीक है। आए। लेकिन ये बिग ब्रदर्स लड़ किसके खिलाफ रहे हैं? क्या मतलब? ये जिस मुआशरे में हम रहते हैं, एक इदारे के थ्रू हो रहा है ना। आप कोई इदारा, कोई ना कोई आपके खिलाफ होगा, इसका मतलब दो इदारे आपस में लड़ रहे हैं। आपको मैं एक चीज बताऊं। जी जी, देखिए, जो ये ब्यूरोक्रेसी होती है ना, ठीक है। ये इस वक्त इस मुल्क को ना दिमक की तरह चाट रही है। अच्छा, इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है, बट सब आपको मेरे से ज्यादा इस चीज का पता है। ठीक है। अब किसी की अदारे के अंदर चले जाएं, हाल ही ये NCCI को ना देखिए, अब ब्यूरोक्रेसी के किसी भी डिपार्टमेंट में चले जाए,
آپ کو اس چیز کا پتہ ہے جب سے یہ ان کے خلاف کام ہوا ہے تو دوسرے اداروں کو کان پھڑ گئے. دوسرے ادارے جتنے بھی ہیں ایکس وائی زیڈ جتنے بھی لگا لیں, مثال کے طور پہ آپ یہ ٹاؤن ممبرس لے لیں, یا اپنا ڈی سی لیول پہ لے لیں, یا آپ کمیشن لیول پہ لے لیں, یا آپ این ٹی ڈی سی لے لیں, یا آپ وابڈا لے لیں, جتنے بھی ایکس وائی زیڈ ان کو بول رہا ہوں میں کیونکہ اس کی بھی کئی میمیں بن جانی ہے نا. یہاں پہ اب نا لوگ بڑے دھیان سے کام کر رہے ہیں, ان کو ڈر لگ پڑا. پہلے یہ بالکل ان کی لگامیں بے لگام تھی, یہ لوگ, ان لوگوں کو کسی کا کچھ سمجھ نہیں تھی. یہ جو من مانی کرتے تھے, جو اپنی چیزیں کرتے تھے, وہ کھاتے پیتے تھے, ہضم کر جاتے تھے, کوئی والی وارث نہیں تھا, کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. یہ صاحب کا دور حکومت نے ان کو بڑا بے لگام کر دیا تھا. اب سب کو ڈر لگ گیا. بگ بردر سے یہ ڈرنا چاہیے. بگ بردر کے نام پہ بدماشی تو نہیں ہو رہی؟ نہیں, یہ اب کسی اور طرف لے جائیں گے, بس بدماشی کی بات نہیں ہے. نہیں, میں پوچھ رہا ہوں. ہمیں صحیح ڈائریکشن کی طرف جانا چاہیے. ہمارا ملک صحیح سے کیونکہ ہمارے ملک میں موسٹلی ایسے لوگ ہوتے ہیں نا کہ جب بگ بردر پیچھے کھڑا ہو جائے تو چھوٹا بردر بڑا ہی کیا کہتے ہیں نا, منہ زور ہو جاتا ہے, بے لگام ہو جاتا ہے. ایسی بات نہیں ہے, بالکل ایسی بات نہیں ہے. بے لگاموں کو وہ لگام ڈالنا جانتے ہیں. بالکل یہ چیز بڑی واضح ہے اور بڑی کھلی ڈلی بات ہے. میں یہی کہوں گا کہ انشاءاللہ معاملات پاکستان کے بہتر ہوں گے. پاکستان کے تو بالکل بہتر ہوں گے. میں تو کچھ لوگوں کے اسپیشلی یوٹیوبرز کے پوچھ رہا ہوں. ان کے بھی بہتر. اچھا, اب یوٹیوبر سے یاد آیا, یہ آپ کے جو دوست ہیں جی جی, جو آپ کے چھوٹے بھائی ہیں, جی جی, تو چھوٹا بھائی ہے نا, جی جی, اور تو کوئی رشتہ نہیں ہے نا, چھوٹا بھائی ہے, چھوٹا بھائی ہے. وہ چھوٹے بھائی کو جب آپ لے کے آئے ہیں, پہلے تو بتائیں یہ وہاں سے ڈپورٹ ہو کے آئے ہیں, کیا ہو کے آئے ہیں؟ دیکھیے میں آپ کو ایک دو چیزیں بتاتا ہوں. میں آپ کو بھی موبائل پہ یہ دکھا بھی دیتا ہوں. کوئی ڈپورٹ نہیں ہوا. یہ لوگوں کی کیس رہی ہیں, ایک من گنت کھانی ہے. 6 دن پہلے ہی مجھے ٹکٹ آ گئی تھی. یہ 4 بندوں کو پتا تھا. ایک ان کے وکیل جو ہے علی اشفاق صاحب, ان کو پتا تھا. ایک اپنا چوری سگیر صاحب ہمارے. اچھا, میں ایک چیز آپ کو بتا دوں, جی جی, علی اشفاق صاحب جو سے ہیں وہ انہی جو NCCIA کے جو ہیں افسران جن کے خلاف لکی بھائی گئے ہیں, ان کے بھی وکیل ہیں. دیکھیں وکیل ہونا کوئی جرم, وہ ادھر بھی وکیل ہیں, وہ ادھر بھی وکیل ہیں. دیکھیں کچھ نہ کچھ ہے نا ان کے پاس. بالکل, ان کے پاس ان کا بھی کوئی بگ بردر ہے. انشاءاللہ میں نے ان کو دعوت دی ہوئی ہے, وہ ضرور آ کے یہاں پہ بتائیں گے. اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی کوئی صلاحیت دی ہوئی ہے, تو اس وقت وہ ہر طرف کھیلے ہیں نا. بالکل ٹھیک ہے. بات یہ ہے کہ اس چیزوں کا پتا تھا. ایک علی صاحب ہے ہمارے بھائی سگما موٹر والے, اور مجھے پتا تھا. ٹھیک ہے. 6 دن پہلے ٹکٹ آ گئی ہوئی تھی. لیکن ملک صاحب وہاں پر انہوں نے کہا کہ ان کے گھر پہ اس کی ایجنسی کی ریڈ ہوئی ہے, وہاں کے سیکرٹ سروس کی ریڈ ہوئی ہے. چلیے MI6 نے ریڈ کی ہے. دیکھیے میری بات سنیں, MI6 نے کی ہے ریڈ یا کسی اور نے کیا, وہ ایک علیحدہ بات ہے, لیکن ایک پروسیجر ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے. ڈیپورٹ کرنے کے وہ SOPs ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. SOPs یہ ہوتے ہیں کہ جس ملک کا باشندہ ہوگا اس کو اسی ایئر لائن میں ڈالا جاتا ہے, بھیجا جاتا ہے, اور اس کی سیٹ بالکل پیچھے ہوتی ہے. اور اس کی ایئر لائن بھی کوئی اور تھی, اور یہ آیا بزنس کلاس میں ہے. ایسی لیکن اس کو بھیجا سیدھا پاکستان گیا. نہیں, یہ بات نہیں ہے. ڈائریکٹ پاکستان بھیجا گیا. پاکستان آیا خود. اچھا, نہیں ایسا ہوا ہے ڈائریکٹ پاکستان بھیجا گیا. بھیجا نہیں آئے, وہ خود ڈائریکٹ پاکستان آئے ہیں. پاکستان ایسا ہی ہے. ایسے ہی. وہ کہیں کوئی کنیکٹنگ فلائٹ نہیں تھی. نہیں, کوئی ڈائریکٹ فلائٹ تھی. برٹش ایئر لائن تھی. وہ برٹش ایئر لائن سے ان کو ڈائریکٹ پاکستان ہی بھیجا گیا. آیا, بھیجا نہیں گیا. سوری, ڈائریکٹ پاکستان آیا. جی بالکل ٹھیک ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈائریکٹ پاکستان آیا. اچھا, جو وہاں پر رپورٹنگ ہوئی, مرتضی علی شاہ صاحب نے بھی رپورٹ کیا. وہ کئی بوکس رپورٹ تھی. مرتضی علی شاہ صاحب بڑے اوتھینٹک رپورٹر ہیں. بھائی ہے جی, اچھے انسان ہیں, بڑے ان کی اچھی انفارمیشن ہے, لیکن کئی چیزیں ان کو نہیں حقیقت پسند تھی, ان کو آئیڈیا نہیں تھا چیزوں کا. ان کو پتہ نہیں تھا. میرے خیال سے انہوں نے جو کاغذوں کے ساتھ رپورٹ کیا, انہوں نے ڈاکومنٹس بھی اب دکھا دی ہیں کہ یہ کیا ہوا تھا, کس طرح انویسٹیگیشن ہوئی تھی. ایون وہاں پر ایک بندہ ہے جو اس کا ویزا کینسل ہوا تھا. ٹھیک ہے. جو حقیقت ہے میرے میں, آپ کو پتا ہے سب جھوٹ بولنا. بالکل ٹھیک ہے, اسی لیے میں آپ سے پوچھ رہا ہوں. مجھے فطرت ہے جھوٹ بولنا. آپ کو پتا ہے یہاں پر ان دونوں میں سے دونوں کو نہیں بٹھایا گیا, آپ کو بٹھایا گیا کیونکہ آپ سچ بول رہے ہیں. ان کا ویزا کینسل ہوا تھا. ویزا کینسل ہونے کے بعد وہ پاکستان میں. That's it. بس دیٹس. چلیں, وہاں سے پاکستان آ گئے. اب پاکستان آپ ان کو ایئرپورٹ سے نکال کے لائے. اس سے پہلے یہاں پر ضمانتیں کس نے کروائی؟ دونوں ضمانتیں. یہ ان کے وکیل علی اشفاق صاحب تھے. ٹھیک ہے. ان کے اور دوست تھے, اپنا چوری سگیر صاحب اور علی صاحب. انہوں نے وہاں پہ ان کی پروٹیکٹیو بیل کروائی تھی. دونوں کی کروا لی تھی. اور اب میرے خیال سے لاہور کورٹ سے بھی ہو گئی ہے. ہاں جی, ہو گئی. وہ لاہور کورٹ سے بھی ہو چکی ہوئی ہے. ہو گئی.